अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। आज मैं आपके लिए एक इमोशनल स्टोरी लेकर आया हूँ। स्टोरी बहुत अच्छी है। बाय द वे, दिस इज अ ट्रू स्टोरी। इट हैपेंड बैक इन 1990s। तो चलिए हम अपनी स्टोरी जो है स्टार्ट करते हैं। स्टोरी काफ़ी इमोशनल है। आई होप कि आप इसको अच्छे से सुनोगे। एक शख्स था जिसका नाम रशीद था। तो रशीद कैसा आदमी था? मजा करता था, मजाक उड़ाता था लोगों का। He was the clown of the gathering. He used to make people laugh. कभी किसी को टांग उड़ाता था तो कभी किसी को कोई और तकलीफ देता था। तो ऐसा था रशीद। This is the true story, by the way. It happened back in 1990s. हुआ ये कि एक बार रशीद बार में बैठा था अपने फ्रेंड्स के साथ और वो ताश खेल रहा था, वहाँ मजे कर रहा था। एवरीथिंग वाज गोइंग ऑन इन द सेम रूटीन। उससे घर से कॉल आती है और कॉल पे कहा जाता है कि आपकी वाइफ बहुत सीरियस कंडीशन में है, आप जल्दी से घर आ जाइए। His wife was pregnant, by the way. फिर से कॉल करते हैं रशीद को कि आप क्यों नहीं आ जाते हो, आपकी वाइफ की कंडीशन बहुत सीरियस है, शी मे रिक्वायर मेजर ऑपरेशन। तो फिर वो कहता है कि अच्छा ठीक है, आता हूँ। और जब रशीद बाहर से निकलता है और रास्ते में उसे एक ब्लाइंड फकीर, एक अंधा फकीर सामने नजर आता है और ये ब्लाइंड फकीर उसे भीख मांगता है कि अल्लाह के लिए मेरी मदद कर दो। आदत से मजबूर रशीद क्या करता है, फकीर को धक्का देता है और फिर हंसने लगता है उस अंधे फकीर के ऊपर। और ये चल के रशीद पहुंचता है हॉस्पिटल की तरफ जहां उसकी बीवी थी। वहां उसे ये पता चलता है कि वाइफ की कंडीशन बहुत सीरियस थी, ऑपरेशन आया है। बट उसको डॉक्टर्स मुबारकबाद देते हैं कि आपको अल्लाह ने बेटा दिया है। ये सुनकर रशीद काफी खुश हो जाता है। बट उसी टाइम डॉक्टर्स उससे ये भी कहते हैं कि एक प्रॉब्लम है कि आपके बेटे की आंखें नहीं है, ही कांट सी। रशीद उसी वक्त गिर जाता है। उसको ऐसा लगता है कि जैसे उसके ऊपर किसी ने एक बड़ा सा पहाड़ गिरा दिया। रशीद को फौरन याद आता है कि मैंने उस अंधे फकीर को टांग उड़ाई थी, शायद अल्लाह ने मुझे इसीलिए बेटे की आंखें नहीं दी। और होता क्या है कि रशीद को उस बच्चे से नफरत होती है। उसके बाद मेरा उसको देखने का मन नहीं कर रहा है, दिल नहीं कर रहा है। उस बच्चे का नाम रखा उन्होंने सलीम। उसकी जो मदर थी बहुत नेक थी, नमाज परहेजगार औरत थी और वो अक्सर दुआ करती थी अपने हस्बैंड रशीद के लिए कि अल्लाह उसको हिदायत दे, इसकी हिदायत कर। और जो हमारा अल्लाह है, अल्लाह डिफरेंट तरीकों से दुआ सुना करते हैं। और जो बच्चा उनका ब्लाइंड था वो कुछ महीने बाद चल भी नहीं सकता था। रशीद को अब ये भी पता चला कि मेरा जो बच्चा है वो क्रिपल भी है। अब तो मुझे और मजीद नफरत हो गई इस बच्चे से। रशीद को इसके बाद और 2 बेटे थे और वो सारा टाइम उन 2 बेटों की तरफ देता था। इवन कि वो अब सलीम को देखता भी नहीं था, टच नहीं कर रहा था उसके साथ, उसकी तरफ देखा भी नहीं करता था क्योंकि वो ब्लाइंड था, क्रिपल था, इसीलिए। बट जो ब्लाइंड बच्चे की मदर थी उसके साथ बहुत प्यार करती थी, उसको कुरान सिखाया, उसको नमाज पढ़ना सिखाया। रशीद को इसके बारे में कुछ पता नहीं था कि मेरा ब्लाइंड बच्चा ये सब सीखता है। एक दिन क्या होता है, रशीद घर आता है और वो
اور وہ بچہ جو بلائنڈ بچہ تھا اپنے پاپا کا ہاتھ پکڑتا ہے کہ پاپا مجھے مسجد میں جانا ہے، پلیز میرا ہاتھ پکڑو، مجھے مسجد کی طرف جانا ہے، مجھے نماز پڑھنی ہے۔ پاپا واپس بولتے ہیں غصے میں، ابے اندھے، تجھے دکھائی نہیں دیتا، مسجد کیسے جائے گا؟ بیٹا بولتا ہے، پاپا پلیز مجھے راستہ پتا ہے، بس آپ میرا ہاتھ پکڑو پلیز۔ رشید حیران ہوتا ہے یہ سن کے کہ اس کو کیسے راستہ پتا ہے مسجد کا۔ تو پھر رشید کہتا ہے، اچھا ٹھیک ہے چلو چلتے ہیں۔ اور جب وہ مسجد میں پہنچتے ہیں، وہاں جو بچہ تھا وہ اپنے پاپا سے کہتا ہے کہ پاپا پلیز قرآن لائیے، مجھے قرآن پڑھنا ہے۔ رشید قرآن لے کر آتا ہے۔ بیٹا بولتا ہے کہ بابا سورہ کہف تو کھولے، پلیز مجھے سورہ کہف پڑھنا ہے۔ پاپا کہتے ہیں، ارے بیٹا تمہیں کیسے آئے گا پڑھنا، کہاں سے سیکھا؟ بٹ بیٹا بہت سندر آواز میں سورہ کہف پڑھ لیتا ہے۔ رشید کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، رشید رونے لگتا ہے، اور اسی ٹائم رشید خدا سے یہ کہتا ہے کہ اللہ، یہ بچہ اندھا نہیں ہے بلکہ اندھا میں ہوں۔ قرآن میرے سامنے تھا بٹ میں نے آج تک نہیں پڑھا، اندھا میں ہوں، یہ بچہ نہیں۔ اس کے بعد رشید کہتا ہے کہ اس بچے نے تو میری زندگی ہی بدل دی، میں نے ایک نماز نہیں چھوڑی اس کے بعد، کوئی ایسا دن نہیں جس دن میں نے قرآن کی تلاوت نہیں کی۔ سلیم سے مجھے اتنی محبت ہو گئی کہ اب میں سارا پیار سلیم کو ہی دے رہا ہوں۔ جب بھی رشید بزنس کے لیے جاتا تھا، ہمیشہ جب اپنی وائف کو کال کرتا تھا، پہلے سلیم کا حال پوچھتا تھا کہ سلیم کہاں ہے، کیسا ہے، میری بات کراؤ سلیم کے ساتھ۔ وہ بول رہی تھی کہ بیٹا آپ کو مس کر رہا تھا، اور رشید واپس بول رہا تھا مجھے بھی اس کی بہت یاد آ رہی، مجھے بات کراؤ اس کے ساتھ۔ تو ایسا چلتا رہتا ہے۔ کچھ مہینے بعد رشید گھر آ جاتا ہے اور پہلے پوچھتا ہے وائر از سلیم، سلیم میرا بچہ کہاں ہے؟ بیوی خاموش ہوئی۔ باقی بچوں سے پوچھا، مجھے بولو سلیم کہاں ہے؟ وائر از مائی سلیم، میرا بچہ۔ تو جو باقی بچے تھے وہ کہتے ہیں کہ پاپا سلیم تو کب کا جنت میں چلا گیا۔ تو یہ سن کر رشید پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، بہت رویا۔ وائف کو کہا مجھے بتایا کیوں نہیں، غصے میں مجھے کیوں نہیں بتایا آج تک آپ نے اس کے بارے میں؟ وائف بولتی ہے ایک دن زیادہ بخار ہوا سلیم کا، تو آپ کو اس ٹائم کال نہیں لگ رہی تھی، تو ہم اس کو ہاسپٹل لے جا رہے تھے، بٹ اسی ٹائم سلیم جنت میں چلا گیا۔ رشید بہت رویا اور اللہ سے کہتا ہے کہ میرے خدا، میں نے اپنی پوری زندگی غفلت میں گزاری تھی، بٹ اس بچے کو آپ نے میرے لیے لایا تھا یہاں تاکہ میں آپ کی طرح آؤں، اور جب اس کا پرپز ختم ہوا تم نے اس کو اپنے پاس پھر سے بلایا، یہ تیری امانت تھی۔ تو اب میں جو لاسٹ میں بولوں گا کہ ڈو ناٹ ہیٹ یور پرابلمز ان لائف، جو بھی ہوتا ہے نا وہ آپ کے لیے ہوتا ہے، چاہے کچھ بھی ہو وہ آپ کے لیے، اسی میں آپ کی بلا ہوتی ہے۔ دیٹ از اٹ، اللہ حافظ۔